तिलावत करेंगे। जनाब सैयद शाहजेब हसन कुरबानी साहब प्रोजेक्ट डायरेक्टर पंजाब रोजगार स्कीम पिक, मोहतरमा मालिया वली भट्ट साहबा बिजनेस डेवलपमेंट पंजाब रोजगार स्कीम पिक, जनाब यासर इकबाल सिक्योरिटी ऑफिसर पंजाब रोजगार स्कीम, अरकान मजलिस आमला साबिक सदूर और हाजिर महफिल, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आज की मेहमान टीम को अपनी और अरकान मजलिस आमला की तरफ से चैम्बर ऑफ कॉमर्स में इस अहम आगाही सेमिनार के इनकाद करने पर शुक्रिया अदा करता हूँ और इन्हें यहाँ तशरीफ लाने पर खुश आमदीद कहता हूँ। मौजूदा महंगे तरीन दौर में रोज़गार एक बहुत बड़ा मसला है। हमारे मुल्क का ये अलमिया बन चुका है और हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है कि तलबा व तालबात के पास आला डिग्रियाँ हैं लेकिन इनके पास कोई मुनासिब रोज़गार नहीं। इसके अलावा ऐसे बेशुमार अफराद हैं जिनके पास हुनर तो है लेकिन वसाइल की कमी के बायस वो अपने हुनर का मुनासिब इस्तेमाल नहीं कर पाते। अलावा जी ऐसे छोटे दर्जे के कारोबार से मुंसलिक अफराद भी परेशान हैं कि उनके पास अपने कारोबार को वसअत देने के लिए भी वसाइल नहीं हैं। इन तमाम परेशान कुन हालात में मैं समझता हूँ कि पंजाब रोजगार स्कीम बिलाशुबा हुकूमत पंजाब का मुस्बत और अहसन इक़दाम है। हुकूमत पंजाब की स्कीमों से न सिर्फ आला तलीम याफ्ता तलबा व तलबात और नया कारोबार शुरू करने वाले मुस्तफ़ीद होंगे बल्कि ऐसे कारोबारी लोग जिनके कारोबार को कोरोना के बायस मुतासर हुए हैं वो भी इन स्कीमों से भरपूर इस्तिफ़ादा हासिल कर सकेंगे। मौजूदा मुश्किल तरीन हालात में पंजाब रोजगार स्कीम बिलाशुबा आवाम के लिए उम्मीद की एक नई किरण साबित होगी। आखिर में मैं एक बार फिर अपने मौजूद मेहमानान गिरामी का शुक्रिया अदा करता हूँ और अपनी बात को ख़त्म करते हुए गुजारिश करूँगा कि इस अहम और मालूमाती सेशन को आगे बढ़ाएं ताकि हाज़रीन जिस मकसद के लिए आज यहाँ इकट्ठे हुए हैं वो मकसद पूरा किया जा सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का पंजाब रोजगार की टीम को ये मौका देने का कि हम अपना आखिरी सेशन जो है पंजाब रोजगार के ऊपर वो आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर सकें। उसको शुरू करने से पहले मैं सिर्फ आपसे एक जनरली क्वेश्चन बोलूँ, क्या आप में से किसी को पंजाब रोजगार स्कीम के मुतालिक कोई इंफॉर्मेशन है किसी भी मेंबर को? ठीक है। ये स्कीम जो है हमारी ये अक्टूबर 2020 में जो है स्टार्ट हुई और ये स्कीम अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा सक्सेसफुली जो है वो रनिंग कंडीशन में है। और यहाँ आने का मकसद सिर्फ ये था क्योंकि कहीं ना कहीं हम ये फील कर रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ये फील कर रही है कि स्कीम जो है वो तो रनिंग में है लेकिन उसकी आगाही जो है वो है ग्रास रूट लेवल पे उतनी इफेक्टिवली नहीं है जितनी होनी चाहिए। इसके लिए हमने आप लोगों का प्लेटफॉर्म जो है वो यूज़ किया है ताकि यहाँ पे आज स्कीम से मुतल्लिक़ जो इसके सारे फीचर्स, इसके एप्लीकेशन प्रोसीजर वो आप लोगों से शेयर किया जाए और आप ही के प्लेटफॉर्म से ये इंफॉर्मेशन आगे तक पास ऑन जितना मैक्सिमम हो सके ये हो जाए। स्कीम इसकी प्रेजेंटेशन शुरू होने से पहले हमारा एक टीचर सॉन्ग है, काइंडली वो
मंजिलों का यकीन, जिनकी मेहनत से महकी है ये सरजमीं, जिनसे सरसब्ज़ व शादाब है सुबह व शाम, मुल्को मिल्लत की है जिनसे रोशन जबीं। तुम्हीं को तुमसे है पाकिस्तान, तुम्हीं से पंजाब की है शान, तुम्हीं को तुमसे है पाकिस्तान, तुम्हीं से पंजाब की है शान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब रोजगार स्कीम, जैसे कि मैंने ये आपको बताया कि ये अक्टूबर 2020 में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने ये लॉन्च की थी ये स्कीम, खास तौर पे स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज और नए कारोबारी मौके प्रोवाइड करने के लिए। इसका जो टोटल हमारे पास जो बजट है जो हमने कैलकुलेट किया कि हम 5 सालों के अंदर जो लोन दे सकते हैं वो 30 अरब जो है इसकी इनिशियल है, और ये 10 अरब का इनिशियल फंड गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने लॉन्च किया है। मेरी आवाज़ आप सब लोगों को आ रही है? तो ये स्कीम जो थी ये खास तौर पर कोविड के दिनों में जो थी ये लॉन्च की गई, क्योंकि जब ये अक्टूबर 2020 में आपको पता है कोविड अपने रूज पे था, इसमें खास तौर पे नए कारोबारी मौक़ों को तो खैर जहाँ रोका तो रोका, उसने एग्जिस्टिंग बिजनेस को बहुत बुरे तरीके से मुतासिर किया थ्रू आउट पंजाब, क्योंकि थ्रू आउट वर्ल्ड ये तो सब हुआ। तो ये स्कीम खास तौर पर लॉन्च की गई अपने नए कारोबारी तबके के लोगों को भी सपोर्ट करने के लिए और एग्जिस्टिंग को भी सपोर्ट करने के लिए। इसमें जो हमारे पास सेक्टर्स हैं, ये जैसे कि आप देख रहे हैं तकरीबन इसमें सारे सेक्टर जो है वो कवर हो रहे हैं, इसमें कोई भी सेक्टर वो नेगेटिव नहीं है। इसमें टेक्सटाइल है, लाइट इंजीनियरिंग है, एग्री बेस्ड सारा का सारा, इसमें पोल्ट्री बेस्ड सारा का सारा आ रहा है, प्रिंटिंग, ट्रेडिंग, फर्नीचर, यानी कि इसमें कोई भी एरिया वाइज और सेक्टर वाइज गवर्नमेंट की तरफ से कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। अब इसमें हमारा जो टारगेट ग्रुप जो आया है एग्जिस्टिंग बिजनेसेस के साथ साथ जो हमारे पास इसमें टारगेट ग्रुप है वो यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स हैं, डिप्लोमा होल्डर्स, आर्टिजन, स्किल्ड वर्कर, और इसके अलावा इसमें जितने भी किसी भी शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो नया कारोबार कर रहे हैं या नया कारोबार करना चाहते हैं वो इसमें शामिल है। जो एग्जिस्टिंग बिजनेस है वो तो इसका मेन पोर्शन है ही है। इसमें हमारा मेन फोकस था कि लोग बिजनेस की तरफ आए, खास तौर पे वो स्किल्ड वर्कर या वो बच्चे बच्चियाँ जो भी यूनिवर्सिटी से कॉलेज से डिग्रीज और डिप्लोमा लेके ग्रेजुएट हुए हैं उनको एक बेहतर बिजनेस अपॉर्चुनिटी फाइनेंस की सूरत में प्रोवाइड की जा सकती। इसमें जो एलिजिबिलिटी बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो क्या था, 20 साल से 50 साल की एज ब्रैकेट, ये इसका बेसिक क्राइटेरिया है। जेंडर इसमें मेल, फीमेल, ट्रांसजेंडर सब अलाउ है। रेजिडेंट जो है वो रेजिडेंट ऑफ पंजाब होना जरूरी है। यहाँ पे मैं एक चीज़ क्लियर करूँ कि काफ़ी लोगों के पास जो शनाख्ती कार्ड होता है उसमें मुस्तकिल पता जैसे कि इस्लामाबाद का या किसी दूसरे सूबे का अदर देन पंजाब लिखा होता है। तो इस केस में उसका कम से कम मौजूदा पता पंजाब का होना जरूरी है, क्योंकि ये स्कीम खास तौर पे पंजाब रेजिडेंट लोगों के लिए बनाई गई है। बिजनेस टाइप जो है इसमें सोल प्रोप्राइटरशिप, पार्टनरशिप और एनी बिजनेस फुलफिलिंग अदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। बिजनेस जितने टाइप के बिजनेस इस वक्त हमारे पास हैं, जो बिजनेस टाइप्स मौजूद हैं वो सारी की सारी इसमें एलिजिबल है। नए बिजनेस के लिए भी, स्टार्टअप के लिए भी ये सेम क्राइटेरिया लीड करते हैं।
یہ اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز جو ہیں، میکسیمم لون اماؤنٹ اس میں 10 ملین 1 کروڑ تک ہے. کلین لینڈنگ اور سیکیورڈ لینڈنگ. کلین لینڈنگ ہے جو 1 لاکھ سے 10 لاکھ تک، اور سیکیورڈ لینڈنگ 10 لاکھ سے اوپر، میکسیمم 10 ملین 1 کروڑ تک. لون ڈسپرس ہونے کے بعد انسٹالمنٹ میں اس کی پیمنٹ ہے، یعنی کہ یہاں پہ جب آپ کا لون ڈسپرس کیا جائے گا وہ 1 گو میں آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد اس کی انسٹالمنٹ بیس پروگرام پہ آپ اسے ریٹرن کریں گے 2 سے 5 سال کے. اس میں جو پرپز آف دا لون ہے، جیسے پہلے آپ کو بتایا کہ نیو بزنس کے لیے بھی ہے، ایگزسٹنگ بزنس جو ہے وہ اس کو ایکسپینشن کے لیے لینا چاہ رہا ہے، یا وہ اس کو ایز اے ورکنگ کیپٹل لینا چاہ رہا ہے، یہ سیم ہے، ایکول ہے. اور اس میں اگین مینوفیکچرنگ، سروس سیکٹر، ٹریڈنگ سیکٹر، ایگریکلچر سیکٹر اس میں کورڈ ہے سارا. پروسیسنگ فیس جو ہے اس کی وہ 1 ٹائم جو بھی پروسیسنگ فیس ہے وہ ہے 2000، جو آپ بینک آف پنجاب میں جمع کراتے ہیں آفٹر کمپلیٹنگ دا رجسٹریشن. رجسٹریشن پروسیس کیسا ہے وہ بھی آگے آتا ہے، میں آپ کو سارا وہ بھی ایکسپلین کر سکتا ہوں. یہ کاسٹ آف کیپٹل یعنی کہ جو بیسیکلی مارک اپ ریٹ ہے کلین لون کے لیے، جو 10 لاکھ تک کا لون ہے اس میں 4%، اور سیکیورڈ لون جو 10 لاکھ سے اوپر اور 1 کروڑ تک ہے وہ 5%. یہ آپ اس میں جو ہے وہ کلیئر رکھیں کہ یہ مارک اپ جو ہے یہ آپ کا فکس رہے. اس میں گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے قائبر جو ہے وہ گورنمنٹ آف پنجاب پے کر رہی ہے، تو اس لیے قائبر کل کو اوپر نیچے چینج بھی ہوتا ہے، بڑھتا ہے یا اس سے کم ہو جاتا ہے، اس سے آپ کی انسٹالمنٹ پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کا مارک اپ سیم وہی رہے گا جس پہ آپ نے سائن کیا ہے ٹل دا ٹائم آپ کا یہ ایگریمنٹ پورا ہو جائے. اس میں ہم نے ڈیٹ ایکویٹی ریشو 80-20 فار میلز اینڈ 90-10 فار وومن. جیسے آپ کو پروجیکٹ لے کر آئے ہیں جس میں آپ نے بتایا ہے کہ 1 کروڑ اس کی پروجیکٹ فیزیبلٹی رپورٹ بنی ہے، تو ایز پر دا پروسیس 20% جو ہے وہ آپ کی ایکویٹی ہوگی، 80% جو ہے وہ فائنینس کیا جائے گا. یہ پروجیکٹ ٹو پروجیکٹ ویری بھی کرتا ہے. فیمیلز کے لیے اور ٹرانسجینڈرز کے لیے اس میں سہولت یہ دی گئی ہے کہ 90% تک فائنینسنگ اویلیبل ہے اور صرف 10% ان کے اینڈ سے ایکویٹی ریکوائر ہے. ٹینیور آف دا لون 2 سے 5 سال کے لیے. کلین لون جو 1 لاکھ سے لے کے 10 لاکھ تک، اس کے اندر سیکیورٹی کیا دی جائے. ہم نے کلین لون کو بھی اگر دیکھیں تو 1 لاکھ سے 5 لاکھ اور پھر 5 لاکھ سے زیادہ اور 10 لاکھ تک، اس کو 2 حصوں میں ہم نے ڈیوائڈ کیے. 5 لاکھ تک کی جو سیکیورٹی ہے وہ آپ کی پرسنل گارنٹی ہے، جو بندہ اپلائی کر رہا ہے اس کے اپنے سائن جو ہیں وہ پرسنل سیکیورٹی کے طور پہ وہ یوز کرے. 5 لاکھ سے اوپر 10 لاکھ تک کے لیے تھرڈ پارٹی گارنٹی اس میں ریکوائرڈ ہوگی. تھرڈ پارٹی گارنٹی آگے پھر 2 حصوں میں فردر ڈیوائڈ ہو جاتی ہے کہ کیا آپ کسی سرکاری ملازم کی گارنٹی دینا چاہ رہے ہیں یا کسی پرائیویٹ. اگر کسی سرکاری ملازم کی گارنٹی دینا چاہ رہے ہیں تو پے اسکیل 10 سے اوپر کا کوئی بھی سرکاری ملازم 10 لاکھ تک کے لون کی گارنٹی دے سکتا ہے. اگر وہ کوئی پرائیویٹ انڈیویجول ہے وہ بھی اس میں آپ کے بہاف پہ گارنٹی دے سکتا ہے، پرووائڈیڈ ایٹ کہ اس کے اور آپ کے ایسٹس ملا کے اس لون اماؤنٹ کو کور کرتے ہیں. اس میں پلیڈ نہیں کچھ کیا جا رہا. مثلا اگر میں کسی کا تھرڈ پارٹی گارنٹر بنتا ہوں تو میرے پاس کتنا ایسٹ ہونا چاہیے، وہ وہیکل کی ہو سکتی ہے، وہ پراپرٹی کی ہو سکتی ہے، جو اس لون اماؤنٹ کو کور کرتی ہے. اس کا صرف ڈاکیومنٹ لگے گا، وہ پلیڈ نہیں کی جائے. ٹھیک ہے جی. اس میں یہ چیز نیٹ ورتھ جو ہے وہ کیلکولیٹ کرنے کا کہ ہم اس میں نیٹ ورتھ کو کیسے کیلکولیٹ کر رہے ہیں. جو پراپرٹی ویلیو جو ہم اس میں کنسیڈر کرتے ہیں وہ ڈی سی ریٹ ویلیو کی کنسیڈر کرتے ہیں، یا انہوں نے اس میں کوئی ویلتھ ٹیکس جو ہے وہ جمع کرایا ہوا ہے اس پراپرٹی کے اگینسٹ، اس کا ڈاکیومنٹ، یا وہ پراپرٹی جو ہے وہ
पाकिस्तान बैंकर एसोसिएशन के अप्रूव वैल्यूएटर से उसका उन्होंने सर्टिफिकेट ले रखा हो, इससे प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन जो है वो कंसीडर की जाए। अब इसमें आ जाता है सेकेंडली सिक्योर्ड लोन जो 10 लाख से ऊपर और 1 करोड़ तक है। इसमें मॉर्गेज और एसेट वो मस्ट है, वो आप प्रॉपर्टी भी हो सकती है और उसमें व्हीकल भी इन्वॉल्व है। इसलिए सिर्फ जरूरी नहीं है कि रेजिडेंशियल या कमर्शियल प्रॉपर्टी हो, अगर किसी के पास व्हीकल की प्राइस जो इसको कवर करती हो वो भी प्लेज करवाई जा सकती है। इसमें रेजिडेंशियल, कमर्शियल, इंडस्ट्रियल कोई भी प्रॉपर्टी आप प्लेज करवा सकते हैं। इसमें अगर इंडिविजुअल प्रॉपर्टी है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो आपकी ब्लड रिलेटिव मतलब आपके वालिद साहब, आपके भाई, स्पाउस या आपके चचाजाद जो भाई हैं वो इसमें अपनी प्रॉपर्टी आपके ब्याज पे दे सकते हैं। थर्ड पार्टी कोई प्रॉपर्टी इसमें नहीं है। ये अब हमारा है ऑनलाइन वेब पोर्टल पंजाब रोजगार स्कीम का। इस स्कीम में देखें, जब आप अप्लाई करेंगे यहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट आपने किसी भी ऑफिस में जाके जमा नहीं कराना। ये 100% पोर्टल बेस्ड है। जो सबसे इम्पोर्टेंट और अहम चीज़ जो है इस चीज़ की कि इसमें कहीं पर भी आप किसी इंडिविजुअल, किसी भी सरकारी बंदे से या प्राइवेट बंदे से इंटरेक्ट नहीं कर रहे। आपके सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो ऑनलाइन वेब पोर्टल पे के थ्रू जाएंगे। ये हमने अपना इसमें लिंक दिया हुआ है। आप जैसे ही रोजगार पंजाब रोजगार मेंशन करते हैं वेबसाइट पे तो हमारा ये जो पोर्टल है ये ओपन हो जाता है। इसमें सबसे पहले आपने अपने आप को रजिस्टर करना है। रजिस्ट्रेशन का लिंक जो है वो दिया हुआ है। रजिस्ट्रेशन के लिए जो पहली मेन चीज़ है वो है आपका CNIC। CNIC जो है वो आपका रजिस्टर किया जाता है और उसमें आप अपना ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर ये आप उसमें प्रोवाइड करते हैं, मोबाइल फ़ोन नंबर। ये ज़रूर ख्याल रखिए कि जब आप अपनी एप्लीकेशन फिल कर रहे हैं तो अपना CNIC नंबर, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस बड़ी एहतियात से रखें, क्योंकि अगर इसमें कोई गलती हो गई और वो रजिस्ट्रेशन हो गई तो उसको दोबारा रिवर्ट करवाना बड़ा डिफिकल्ट है। आपका CNIC नंबर, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस ये जब आप एप्लीकेशन में फिल कर रहे हो ऑनलाइन तो काइंडली उसको एहतियात से चेक कर लें उसमें कोई गलती ना है। ये ऑनलाइन वेब पोर्टल में जब आप अपने आप को रजिस्टर्ड कर लेते हैं उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है वहाँ पे पूरे जो है वो आगे फॉर्म पे ओपन होते जाएंगे। उसको आप इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते रहें। उसमें आप अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन जिसमें एजुकेशन और जो है डेट ऑफ बर्थ, रेजिडेंशियल, वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन आप उसमें फिल करते रहेंगे। अगर आपने किसी बैंक से ऑलरेडी कोई लोन या कोई क्रेडिट फैसिलिटी आप अवेल कर रहे हैं उसको भी आप मेंशन कर दें। उसके डॉक्यूमेंट्स प्रेफरेबली अगर आपके पास हैं तो वो भी स्कैन में अटैच कर दें। और रेफरेंसेस जिसके आप देंगे, जो पर्सनल रेफरेंसेस होंगे उनका भी नेम और नंबर उसमें मेंशन करें। अगेन जब आप उसमें रेफरेंस मेंशन कर रहे हैं किसी का तो उसका नाम, मोबाइल नंबर वो भी जब आप फिल कर रहे हो तो एहतियात कीजिए क्योंकि उसमें भी गलती ना लगे। क्योंकि अगर उसमें गलती हो जाती है तो बाद में उसको करेक्ट कराने के लिए जब आप रेक्टिफिकेशन करते हैं एप्लीकेशन फिर दोबारा से 0 पे चली जाती है, उससे फिर आप लोगों का टाइम वेस्ट होता है। तो ये जब आप इसको फिल कर रहे हो तो काइंडली इसका खास ख्याल रखें। ये एप्लीकेशन जो हमारा प्रोसीजर है जैसे कि मैंने आपको बताया कि सारा का सारा वेब पोर्टल पे ये जो है अवेलेबल है। आपने अपने पास डॉक्यूमेंट्स जो है वो अपने साथ रखने हैं और उसके बाद आपने वेब पोर्टल पे जाने के बाद जो फॉर्मेट्स अवेलेबल हैं उसको फिल करते जाना। ये सारे फॉर्मेट्स फिल करने के बाद आपको जब आप इसमें इसको सबमिट कर देते हैं तो आपको कंफर्मेशन SMS भी आ जाता है पंजाब रोजगार स्कीम की तरफ से कि आपकी एप्लीकेशन नंबर, उस पर रेफरेंस नंबर भी मेंशन होगा, आपके CNIC नंबर के अगेंस्ट कि आपकी एप्लीकेशन हमारे पास रजिस्टर्ड होगी।
ये एप्लीकेशन प्रोसीजर ही की आगे कॉन्टीन्यूटी है कि आपने उसमें पिक्चर अटैच करनी है क्लियर, जिसमें आपका फेस जो है वो क्लियर आ रहा हो, फ्रंट साइड बैक साइड CNIC की अगेन क्लियर पिक्चर। उसके अलावा एजुकेशन सर्टिफिकेट, इसमें अगर कोई इलिटरेट है तो वो इलिटरेट मेंशन कर देगा, अगर वो अपनी एजुकेशन उसमें मेंशन करता है मैट्रिक FA मास्टर जो भी डिग्री है, जो लेटेस्ट डिग्री है वो आप उसमें स्कैन करके लगा दें। जो चीज़ आप स्कैन कर रहे हैं बस सिर्फ ये ख्याल कर लीजिए कि वो क्लियर हो, क्योंकि अगर वो एप्लीकेशन में वो क्लियर नहीं आएगी तो अननेसेसरी अगेन एप्लीकेशन आपके पास वापस आएगी और उसमें आपका टाइम वेस्ट। इसके अलावा अगर आप के पास चैम्बर ऑफ कॉमर्स का सर्टिफिकेट है या कोई और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपके बिजनेस से रिलेटेड है वो भी इसमें स्कैन कर दें। जितने मैक्सिमम डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं वो उसमें स्कैन कर दें। उसका फ़ायदा ये होता है कि आपकी एप्लीकेशन थ्रू होना इजी हो जाती है। इसके अलावा आपका जो है इलेक्ट्रिसिटी बिल रेजिडेंस का, इसके अलावा अगर आपका जो ऑफिस के जो है बिल या टेनेंसी एग्रीमेंट वो आप अटैच कर दें, अगर ओनरशिप है तो उसका प्रूफ जो है वो दे दें। इसके अलावा आपने इसमें अपनी मंथली बिजनेस इनकम, अगर एग्जिस्टिंग बिजनेस है तो एग्जिस्टिंगली आपके पास कितना रेवेन्यू जनरेशन हो रहा है, ये सारा का सारा फॉर्मेट ऑनलाइन अवेलेबल होगा, आप उसको फिल करते जाएंगे। और इसके अलावा आपने 2 रेफरेंसेस जो देने हैं उसमें उनका नेम, मोबाइल नंबर और CNIC, कोई से भी 2 रेफरेंस आपने उसमें देने, वो कहीं पर उनकी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह कहीं सिग्नेचर वगैरह नहीं, ये पर्सनल रेफरेंसेस हैं जो पर्सनल वेरिफिकेशन के लिए लिए जाते हैं। ये डॉक्यूमेंट्स अटैच करने के लिए जिसमें लिखा हुआ है पर्सनल नेटवर्क स्टेटमेंट, थर्ड पार्टी नेटवर्क स्टेटमेंट, डिपार्टमेंट वेरिफिकेशन गारंटी, प्रोजेक्ट विजिबिलिटी, बिजनेस प्लान, ये सारी की सारी ऑनलाइन अवेलेबल हैं। आपने पर्सनल नेटवर्क स्टेटमेंट जो है वो आपकी अपनी इंडिविजुअल की होगी, जिसमें आप कोई प्रॉपर्टी ओन करते हैं, व्हीकल ओन करते हैं, जो भी वैल्यूएबल आप होल्ड करते हैं वो मेंशन कर देंगे। थर्ड पार्टी अगर आपके साथ कोई इसमें गारंटर आ रहा है, सेम वही डॉक्यूमेंट जो है वो थर्ड पार्टी इसमें प्रोवाइड करेगा कि उसके पास कौन कौन सी कोई प्रॉपर्टी को होल्ड करता है या उसके पास कोई व्हीकल है उसका रजिस्ट्रेशन कार्ड वगैरह। और इसके अलावा जो डिपार्टमेंट वेरिफिकेशन गारंटी लेटर जो है ये उस केस में है कि अगर आपका थर्ड पार्टी गारंटर कोई सरकारी मुलाजिम है, तो ये हमने उसका एक फॉर्मेट दिया हुआ है गवर्नमेंट की तरफ से, वो अपने डिपार्टमेंट से उसे वेरीफाई करा के वो भी इसमें आपने स्कैन लगाए। इसके अलावा प्रोजेक्ट फिजिबिलिटी, बिजनेस प्लान और फाइनेंशियल फिजिबिलिटी फॉर्म, ये जो 4th वन है प्रोजेक्ट फिजिबिलिटी, ये सबसे इम्पोर्टेंट है आपके एप्लीकेशन को एवेल्युएट करने के लिए। इसके अंदर आपने अपनी जो डिटेल है, जो प्रोजेक्ट में जो आप मेंशन करेंगे, वो आप जो उसकी डिटेल मेंशन करें वो भी सही हो और सेम इसी के ऊपर आपसे टेलीफोनिक वेरिफिकेशन भी होगी कि आपने कौन सा प्रोजेक्ट लगाना चाह रहे हैं या उसको बिजनेस को एक्सपेंड करना चाह रहे हैं। तो जो कैपिटल आपने एक्वायर करना है बेसिकली उसका आपने यूज बताना है, जो हम आपने से जो कैपिटल हम लेना चाह रहे हैं उसका एक्चुअल यूज क्या होगा, एग्जिस्टिंग के लिए भी और न्यू बिजनेस के लिए। ये पंजाब रोजगार का एक वो पोर्टल जो है ये आ गया है। जब आप जैसे ही सबसे पहले जाके जब पंजाब रोजगार के पोर्टल पे आते हैं तो यहाँ पे आके आप अपना लॉगिन ID बनाते हैं, एप्लीकेशन आप अपनी रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर जो है वो कंप्लीट करेंगे और जैसे जैसे आप रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करते जाएंगे आपके आगे नेक्स्ट विंडो खुलती जाएगी इंस्ट्रक्शंस में कि आप उसको बेसिक क्राइटेरिया उसका फुलफिल करते जाएंगे। ये सारा का सारा वेब पोर्टल के ऊपर क्या आपको सरकारी मुलाजिम है, क्योंकि ये स्कीम किसी सरकारी मुलाजिम के लिए नहीं है। सरकारी मुलाजिम इसमें गारंटी दे सकता है, लेकिन एग्जिस्टिंग सरकारी जो मुलाजिम है वो ये स्कीम से फ़ायदा नहीं उठा सकता। प्राइवेट एम्प्लॉय जो है वो स्कीम ले सकते। ठीक है जी। इसमें टाइप ऑफ द लोन, लोन आप कौन सा वाला लेना चाह रहे हैं,
آپ سیکیور لون لینا چاہ رہے ہیں, انسیکیور لون لینا چاہ رہے ہیں. انسیکیور لون 10 لاکھ تک اور سیکیور لون جو ہے وہ 10 لاکھ سے اوپر 1 کروڑ تک. یہاں پہ یہ آپ کی بیسک انفارمیشن آ گئی, CNAC, موبائل نمبر, ڈیٹ آف برتھ. یہ ساری انفارمیشن جب آپ فائنل کرنے لگیں تو ایک دفعہ اسے لاسٹ میں چیک بھی کر لیں کہ اس میں کسی قسم کی کوئی غلطی رہ نہیں. جب آپ سب کچھ کمپلیٹ کرنے کے بعد اسے اوکے کر دیتے ہیں تو ایک اپلیکیشن نمبر جنریٹ ہوتا ہے. یہ آپ کا یونیک اپلیکیشن نمبر ہوتا ہے جو آپ کے CNIC نمبر کے اگینسٹ جنریٹ ہوتا ہے. یہ اپلیکیشن نمبر جیسے ہی آپ کا جنریٹ ہوتا ہے تو آپ کو ایک سلپ جو ہے وہ مل جاتی ہے بینک آف پنجاب کے نام کی, جس میں 2000 کا آپ نے ڈپازٹ کسی بھی بینک آف پنجاب میں جا کے ڈپازٹ کرنا ہوتا ہے. یہ ہمارا ہے کہ پنجاب گرین ڈیولپمنٹ لون, یہ بھی پنجاب روزگار کے ساتھ ہی ہے. یہ جو گرین ڈیولپمنٹ لون ہے یہ اسپیسیفکلی جو ماحول دوست ایکٹیویٹی آپ اپنے کاروبار میں کرنا چاہ رہے ہیں, چاہے ایگریکلچر سے ریلیٹڈ ہے, آپ سولر لگوانا چاہ رہے ہیں کمرشل یوز کے لیے, یا پھر آپ جو ہے واٹر فلٹریشن پلانٹ لگانا چاہ رہے ہیں, ڈرپ اریگیشن کروانا چاہ رہے ہیں, اس کے لیے یہ پنجاب گرین ڈیولپمنٹ پروگرام بھی اسی کا پنجاب روزگار کا حصہ ہے. وہ بھی سیم کرائٹیریا فالو کرتا ہے اور آپ اس میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں. کیونکہ اس میں جو ہمارے پاس جو لون ہمیں الاٹ ہوئے ہوئے ہیں یہ نہ صرف یہ کہ خالی کاروباری طبقہ, بلکہ اس میں ایگریکلچر بیسڈ اور ایسی انڈسٹری یا ایسا بزنس جو ماحول دوست ہو, جیسے ویسٹ مینجمنٹ ہے, زگ زیگ ٹیکنالوجی ہے, جو اینٹوں کے پٹر کے لیے جو پولوشن کم کرنے کے لیے, آپ وہ لوگ بھی اس میں لون اپلائی کر سکتے ہیں. یہ میرے اینڈ سے یہ چیزیں کمپلیٹ. فورم از اوپن, آپ لوگوں کو اگر کوئی کراس کرنی ہے آپ کر لیجیے. کوئی چیز جو میں دوبارہ ریپیٹ کر دوں تو آپ مجھے کائنڈلی بتا دیں. کسی نے کوشچن آنسر کوئی جی عاطف ربانی, چیئرمین اسٹڈی کمیٹی SME. تو یہ SME کے ریلیٹڈ ہی ہے جو آپ نے آج یہ روزگار کے بارے میں بتایا. تو بہت شکریہ آپ کا, ہمارے نالج اور کامرس میں آپ نے بڑی ایک مفید انفارمیشن ہم سے شیئر کی. یہ 2020 سے اسٹارٹ ہے, 2 سال ہو گیا, تو یہ ہمارے تک کیوں نہیں پہنچا اتنی دیر پہلے, یہ آج پہنچ گیا. میرا خیال آدھا تو آپ نے لون بانٹ بھی دیا ہوگا, ہمارے لیے بھی چھوڑا بھی ہے کہ نہیں چھوڑا, اس کا بھی بتائیے گا. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آپ یہ بڑی اچھی اسکیم ہے, اسپیشلی میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے لیے انٹرپرینیور ہیں ان کے لیے تو بہت کارآمد ہے. تو اس میں جو آپ نے ڈیٹیلس بتائی تھی کہ کن کن سیکٹر کے لیے, وہ بڑی جلدی سلائڈ تو گزر گئی, لیکن اس میں سے دیکھتے دیکھتے مجھے بہت سے سیکٹر نظر آئے کہ جو مس تھے ہمارے میرا والا کے لحاظ سے. تو وہ ان کو بھی دیکھیں کہ ان میں کچھ سیکٹر ایڈ کریں. ایک آپ نے بڑا اچھا یہ کہا ہے کہ آپ پراپرٹی کے ساتھ اپنی وہیں پہ بھی پلش کروا سکتے ہیں. تو ایک چیز میں اور کہوں گا کہ جہاں پہ میرا والا کے اندر SMEs لوگ کام کر رہے ہیں, بعض لوگ ایسے ہیں جن کے پاس اپنی پراپرٹی بھی نہیں ہے اور گاڑی بھی بے شک نہ ہو, لیکن ان کے پاس پلاسٹک انجیکشن مولڈنگ مشین ضرور ہوتی ہے کام کرنے والے, یا کوئی دوسرے امبرائڈری کا کام کر رہے ہیں تو ان کی اپنی مشین. تو یہ اس کو مشین کو بھی فلیش کر کے نا ان کو لون آپ دے سکتے ہیں. یہ اس کو بھی آپ اس کے اندر دیکھیں. اس کے ساتھ یہ تھا کہ جو آپ نے کہا کہ لون جو کسی نے لیے ہوئے ہیں تو وہ لون میں کریڈٹ کارڈ بھی شامل ہے. جب آپ رجسٹر کریں گے تو اس کریڈٹ کارڈ کا بھی لون کے ساتھ ہی لکھنا ہوگا کہ نہیں وہ کریڈٹ کارڈ کو اس میں حاصل ہوگی. اور ایک چیز میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ SME بھی جو سیڈ ہے وہ بھی رجسٹریشن کر کے اپنے پروجیکٹ اور لون وغیرہ دے رہا ہے, تو اسی کی رجسٹریشن کے اوپر یہ فیسلٹی بھی مل سکتی ہے کہ اس کی رجسٹریشن ہمیں علیحدہ سے ہی کروانی پڑے گی. SMEDA کی جو سی ہے وہ بھی SME کے اوپر ہی وہ کام کر رہے ہیں اور لون وغیرہ بھی دے رہے ہیں. یہ 2-3 چیزیں تھیں, اس کے اوپر بھی ذرا ٹائم. تھینک یو. میں اسٹیپ بائی اسٹیپ بتاتا جاتا ہوں. سب سے پہلے آپ نے پوچھا تھا کہ
फंड्स की एलोकेशन, ये फंड्स कितने की अवेलेबिलिटी, तो फंड्स की जो अवेलेबिलिटी है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बहुत एम्पल फुली अवेलेबल है। ये यहाँ पे ये जरूर से आप कह सकते हैं कि लेट आए हैं, लेकिन स्टिल अभी भी बहुत टाइम है। स्कीम जून 2025 तक है और ये अभी हमारे पास फंड की अल्हम्दुलिल्लाह इसमें कोई कमी नहीं, तो उसके लिए जो है वो आप बेफिक्र रहें, फिर तसल्ली से सब लोग बताएंगे। जहाँ तक बात आई है सेक्टर की, तो मेरा ख्याल हमने सारे सेक्टर जो है उस पर कवर किए। मुझे बता दी कौन सा ऐसा सेक्टर है जो ऐड नहीं है, कौन सा सेक्टर। ये जो सेक्टर है ये हमने लिखे हैं, इसके अलावा आप समझते हैं कि कौन सा ऐसा सेक्टर है जो नहीं इसमें ऐड किया गया, लेकिन वो एज पर द पॉलिसी सारे के सारे सेक्टर हैं। जैसे मैंने पहले भी बताया था कि सिर्फ आपको मैं ये बता दूं कि इनको लोन नहीं मिल सकता, नहीं मिल सकता। वो ये है कि अगर आपके पास कोई प्लॉट है, कोई जगह पड़ी है कंस्ट्रक्शन के लिए नहीं, कंस्ट्रक्शन के लिए नहीं है, ये बिजनेस पर्पस के लिए नहीं, और सब सेक्टर्स के लिए सर्विसेज, ट्रेडिंग, मैन्युफैक्चरिंग, सारी चीज़ें। अगर कोई इस सेक्टर में यहाँ पे कोई अगर लिखा हुआ नहीं भी है तो आप मुझे बता दें ठीक है। वो अगर वो जस्ट इन केस अगर वो मेंशन नहीं भी है तो उसमें फिक्र में होने की जरूरत नहीं। मैंने सिर्फ आपको ये बता दिया कि ये कंस्ट्रक्शन के लिए ये सिर्फ लोन नहीं है, बिजनेस के सारे सेक्टर किसी भी फॉर्म में आ रहे हैं वो अवेलेबल हैं और थ्रू आउट द पंजाब है, इंक्लूडिंग एग्रीकल्चर की पूरी इसमें रेंज अवेलेबल है। यहाँ तक कि जो मैंने लास्ट स्लाइड की पंजाब ग्रीन डेवलपमेंट लोन की, उसमें सोलर इंस्टॉलेशन भी शामिल किया। काफ़ी ऐसे लोग कि उनके पास कमर्शियल प्लेस या फार्म हाउस है और उन्हें लोन की ज़रूरत बिजनेस पर्पस के लिए नहीं है, वो एनर्जी सेविंग के लिए सोलर इंस्टॉलेशन लगवाना चाह रहे हैं। ये भी इसके अंदर इंक्लूडेड है, सोलर इंस्टॉलेशन भी इंक्लूडेड है, बट फॉर कमर्शियल प्लेस, रेजिडेंशियल के लिए नहीं। वो बिजनेस के लिए यूज़ नहीं करना चाह रहे, वो अगर सोलर इंस्टॉल करना चाह रहे हैं अपने शॉप में, फैक्ट्री में, फार्म हाउस के ऊपर या जहाँ पे भी उनकी कमर्शियल एक्टिविटी है, वो ये भी इसको इंस्टॉल करवा सकते और उसमें किसी भी सेक्टर की उसमें कोई जो है हमारी तरफ से ब्लॉकेट नहीं है। और जैसा आपके से क्वेश्चन था कि इसमें क्रेडिट कार्ड को भी आपकी जो उनका कहना है कि जब आपके क्रेडिट उसमें आपके पास जो किसी का लोन भी है तो वो भी आपको जी क्रेडिट असल में देखें ये ECIB रिपोर्ट का आप लोगों को आइडिया होगा, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट इंफॉर्मेशन ब्यूरो, जब भी आप बैंक में अप्लाई करते हैं, क्योंकि ये सारे का सारा प्रोसीजर थ्रू बैंक ऑफ पंजाब करवा रहे हैं। इसमें मैं थोड़ा सा प्रोसीजर जो है आपको और रिवाइज कर दूँ कि जब आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर लेते हैं, हमारे पास आपकी एप्लीकेशन ऑनलाइन जब हमारे पास पहुंच जाती है और हमारे स्क्रूटनी ऑफिसर्स उसको चेक कर लेते हैं, अगर उसमें कोई छोटी मोटी कोई गलती रह जाए तो हमको एप्लीकेशन रिवर्ट आपको एप्लीकेट को वापस भेज देते हैं, जिसका आपको मैसेज भी आता है कि आपकी एप्लीकेशन आपको वापस मिली। उसमें जो भी चीज़ जो कभी पेशी आप पूरा करके जैसे ही हमें वापस भेजते हैं, हम वो एप्लीकेशन सेम पोर्टल से फॉरवर्ड कर देते हैं बैंक ऑफ पंजाब को फॉर फर्दर प्रोसेस। उसमें नादरा वेरिफिकेशन भी होती है और वो एक पहला स्टेप करते हैं कि आपकी ECIB रिपोर्ट निकाल। ECIB रिपोर्ट इंडिविजुअल की भी निकलती है क्योंकि बेसिक तो आप CNIC पे रजिस्टर्ड है, पर अगर कंपनी है उसकी भी निकलती है। ECIB रिपोर्ट में अगर आपके पास किसी बैंक से लोन नहीं लेकिन क्रेडिट कार्ड या आपने ऑटो फाइनेंसिंग ली हुई है, वो शो करती है और वो आपकी जो नेट इनकम जो कैलकुलेट करते हैं वो उसमें से माइनस भी करते हैं क्योंकि वो लायबिलिटी है। तो आप उसको बेटर है मेंशन कर दें। अगर मेंशन नहीं भी होगी तो ECIB रिपोर्ट में वो ऑटोमेटिकली पता तो लग जाएगा लायबिलिटी में तो ऑटोमेटिक जी। तो वो जो ये है कि क्रेडिट कार्ड, हाँ क्रेडिट कार्ड हो गया या आपकी ऑटो फाइनेंसिंग होगी, वो इसमें काउंट होगी और वो मेंशन कर दें। अपार्ट फ्रॉम दिस के आपने कोई रनिंग फाइनेंस या OD फैसिलिटी ली है वो भी इसमें शामिल है। मीडिया के अंदर वो रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, वहाँ से जो लोग हैं, लेकिन उनका एक बड़ा अच्छा है कि 4 साल तक FPR आपका ऑर्डर नहीं कर सकता। कोई आपकी भी ऐसी फैसिलिटी है कि आप अगर वो रजिस्टर्ड होता
FBR کے ساتھ ابھی اس کا پنجاب روزگار کا تو ایسا کوئی ایگریمنٹ ڈائریکٹلی نہیں، پنجاب روزگار، کیونکہ اس میں ہمارے پاس جو زیادہ سیکٹر سے زیادہ جو لوگ آئے وہ یہ تھا کہ جنہیں بزنس کک اسٹارٹ کرنا تھا یا ابھی وہ چھوٹے پیمانے پہ کام کر رہے تھے، اس کو ایک اسٹیپ اوپر لے کے جانا تھا۔ ہمارے پاس جو زیادہ تر ابھی 65% تو ایگزسٹنگ بزنس والے اور 25% نہیں ہے۔ ہم نے یہ ریشو کو خود سے نہیں اس میں جو ہے کیا ہوا کہ اس 35 اور 65 مینٹین کریں، یہ جو اپلیکیشن ہمارے پاس آتی ہے وہ سمجھیں کہ اس کا یہ ایک ایوریج کس طرح کی کیلکولیٹ ہوگی۔ تو FBR کے آڈٹ کا یہ والی چیز ابھی ایسا اس میں نہیں ہے، لیکن میں مطلب کہ جو پارٹ ہمارے پاس ہے اس میں FBR کا اتنا بڑا چنک انوالو ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کا اور کسی نے دوستوں کو بات کرنی؟ جی میرا نام عرفان ہے، ہوتا ہے یار ایک دوست سوال کرتے ہیں، آپ نے اس کا ذکر کیا ہے 20 سے 50 تک، اس سے ابو ہے وہ کرائٹیریا میں نہیں جی وہ اس کرائٹیریا میں یہ کوسچن لازمی آتا ہوتا ہے۔ ایج لمٹ ہے جی 20 سے 50۔ اب اس کیس 5 اور جو آپ کا گارنٹر اگر آپ تھرڈ پارٹی کا گارنٹر دیتے ہیں وہ 55 تک۔ اس کیس میں جیسے بھی ہمارے پاس لوگ اپلیکینٹ اپلائی کرتے ہیں ایگزسٹنگ بزنس والے لوگ کہ بزنس ہم کر رہے ہیں 20 سال سے کر رہے ہیں 25 سال سے کر رہے ہیں، لینا چاہتے ہیں لوگ، لیکن ایج لمٹ جو ہے وہ لیپس کر دی، تو اس میں ہمیں یہ بتا رکھا ہے کہ آپ دیکھیں کہ ہم ایج لمٹ کو تو چینج نہیں کر سکتے۔ اس کیس میں اگر آپ کا کوئی بیٹا یا بیٹی جو 20 پلس ہے وہ اس میں جو ہے وہ لون اپلائی کر سکتا ہے۔ اس کیس میں بینک آپ سے یہ کرتا ہے کہ وہ جب اپنا ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ بتاتا ہے، جیسے 21-22 سال کا لڑکا لڑکی ہے تو ایکسپیرینس بتا رہا ہے، اس کا ایکسپیرینس آبویسلی 3-4 سال کا بنے گا، وہ اس میں مینشن کر سکتا ہے کہ یہ فیملی بزنس ہے، میرے فادر یہ اس بزنس میں ساتھ ہیں جن کا جو پچھلے ہم اس کاروبار کو 30 سال سے 25 سال سے رکھ کر ہیں۔ تو اس سے یہ ہو جاتا ہے کہ بیسیکلی یہ بینک کی سیٹسفیکشن کے لیے ڈاکیومنٹ ہوتا ہے کہ بیسک ایپلیکینٹ جو ہے وہ کی ینگ ہے، لیکن بیک اینڈ اس کے نام پہ فادر چچا جو اسی بزنس سے آلریڈی بلانگ کرتے ہیں، سیم بزنس میں ہیں اور ان کا ایکسپیرینس ہے، لیکن اس میں زیادہ تر ایگزسٹنگ بزنس کو یہ فیور جلدی ملتا ہے۔ کوئی شاپ ہے یا ٹریڈنگ سیگمنٹ ہے جو آلریڈی کر رہا ہے، اس کے لیے وہ اگر پروف کے لیے آپ سے کوئی بینک اسٹیٹمنٹ یا کوئی فائنینشیل مانگ لیں جسٹ ٹو سپورٹ دا ڈاکیومنٹ سپورٹ دا بزنس، جس کو ہم ایپلیکینٹ جو ہے ان کی نظر میں وہ ینگ ہے، ان کے لیے وہ نیو ہے، لیکن اس کے پیچھے جو ایکسپیرینس ہے وہ آپ کا شامل ہے۔ اور بھی دو سوال پوچھنا چاہتے ہوں۔ ایک بار سوال ہے کہ ایک بندہ پیچھے سے کسی دوسرے مطلب آپ کو شیئر کریں بس سیالکوٹ کا بھی میرا سنسکار ہے، مطلب موجودہ پتہ سیالکوٹ کا مسلم پتہ پاک شیئر پر ایک بزنس ہونے والا ہے مجھے بڑا کام، کیا میں لون اپلائی کر سکتا ہوں یہاں سے؟ آپ پورے پنجاب سے پہلی بار لون اپلائی کرتے ہیں، پورے پنجاب سے۔ یہ جو آپ کا بزنس پلیس اور ریزیڈنس یہ دونوں جگہ فزیکلی ویریفائی ہوتی ہے، بزنس پلیس اور ریزیڈنس۔ اب ریزیڈنس کی یہ ہے کہ آپ جیسے یہ کاروبار کر رہے ہیں گجرانوالہ میں اور آپ کی ریزیڈنس ایک پرسنل ریزیڈنس آپ نے گجرانوالہ میں بھی رکھی ہوگی اور ایک آپ کا ہے جو پرماننٹ ریزیڈنس دوسرے سٹی کی، آپ کی جہاں پہ ریزیڈنس ہے، ہم جب الیکٹرسٹی بل دیتے ہیں نا کہ ریزیڈنس کا، اس میں آپ کو دو چیزوں سے آپ نے ویریفائی کرنا ہے، یا تو وہ آپ کی وہ اونرشپ میں ہے تو اونرشپ ڈاکیومنٹ آ گیا، ادروائز آپ کا ٹیننسی کانٹریکٹ بنا ہوگا اس مالک کے ساتھ، ٹیننسی کانٹریکٹ ہوگا، وہ آپ کو ٹیننسی کانٹریکٹ کی کاپی لگا دیتے ہیں اس میں، ٹھیک ہے۔ ورنہ اگر آپ کا ان کیس آپ کے یہاں ٹیننسی نہیں ہے، آپ کی پھر جو ہے ریزیڈنس ویریفیکیشن جو مینشنڈ ایڈریس ہے ادھر ہو جائے گی پنجاب کا جو بھی مینشنڈ ایڈریس ہے اس پہ ہو جائے گی، اس کا الیکٹریسٹی بل بھی آپ کا لگے گا اور وہ ڈاکیومنٹ جو پروف کر دے کہ آپ وہاں کے رہتے ہیں۔ باقی آپ کا ایک شہر میں آپ کی رہائش ہے پنجاب میں، دوسرے شہر میں آپ کا کاروبار ہے،
اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے اگینسٹ ڈاکیومنٹ آپ کلیئر جو ہے وہ بینک کو پرووائڈ کر دیں تاکہ اس کے اندر ان کو کوئی ابہام نہ رہے. اور تو دوست بات ہے جیسے کہ کالج انسٹیٹیوٹ جی بالکل بالکل, اسکول کالج کے جی ہمارے پاس اسکول کالجز نے لون لے بھی چکے ہیں. تعارف بھی اپنا کرائے ساتھ ساتھ My name is Rashwala. I am Senior Vice President of Retail Education. The only thing I check all this sector covers, the thing is not covered, which is the steel products, just cutlery. There are thousands of steel products made and work is done in Hyderabad. I am doing for the last 20 years. Why is not that mentioned in that list? Steel is not a business? Is it not a business? دیکھیے میں نے جب آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ہمارے پاس سارے سیکٹر جو ہے وہ انوالو, اس میں اگر کوئی چیز مینشن نہیں ہو سکی کیونکہ ہمارے پاس سلائڈ میں جو جگہ ہے وہ آفس آپ کو نظر آ رہا ہے کہ لمیٹڈ اسپیس ہے. جہاں تک رہا اسٹیل کٹلری, یہ تو بڑی بیسک بزنس جو ہے وہ اسپیشلی گجرانوالہ کے حوالے سے, تو میں نے آپ کو بتایا جو چیز نہیں ہم کر رہے وہ صرف ہے کہ وہ کنسٹرکشن کے لیے کیا جا رہا ہے. So will you mention it? یہ سارا کا سارا اویلیبل ہے. آپ کا جو ہے ساری ڈیٹیل لائٹ ہر بزنس انہوں نے کہا ہے کہ آپ کنسٹرکشن کے علاوہ ہر بزنس کے لیے لون اپلائی کر سکتے ہیں. اچھا میں صرف آپ نے شاید کوئی ڈیٹیل دی کہ دی, لیکن اس جو آپ کی اسکیم ہے اس کی سیریسنس دیکھنے کے لیے میں ایک سوال کروں گا کہ آپ ہمیں بتائیں سب لوگوں کو کتنے آلریڈی آج تک آپ کو لوگوں نے اپلائی کر دیے اور کتنے لوگ آپ سے لون لے چکے ہیں, اور اس میں بھی آپ نے آپ کے پاس کوئی سکسیس اسٹوری ہے کہ جس نے کوئی چھوٹے مطلب کہ بچہ تھا 25 سال کا 30 سال کا اس نے لون لیا اور آج اس کی جو ایگزسٹنگ پوزیشن ہے وہ 2-3 سال میں ایسے ہے کہ اس نے اپنے بزنس کو گرو بھی کر لیا ہے. اس سے یہ لوگ موٹیویٹ ہو کے آگے بتائیں گے اس طرح کی سکسیس اسٹوری یا چیزیں وہ آپ لازمی بتائیں, فگرز بتائیں کہ ہم نے اتنے روپیز کا لون آلریڈی لوگوں کو دے دیا ہے اور لوگ ایسے ایسے اپنے اس اسکیم سے مستفید ہو کے اپنے بزنسز کر لیں اور یہ سیکٹر کا. میں کہ آپ کو سب سے پہلے بتا دوں کہ جو ٹوٹل لون ابھی تک ہم جو ڈسپرس کر چکے ہیں وہ 2.5 ارب سٹی پنجاب, صرف ایکسکلوسیولی پنجاب. اس میں ہے کہ مین سٹی کو اور اس میں ٹوٹل ایپلیکینٹ ہمارے پاس ہیں 2700 کیونکہ یہ فگر ڈیلی بیسس پہ 2700 ایپلیکینٹ ہے کہ 2700 کو دے دیا آپ نے, 2700 کو دیا جا چکا ہے, اویل کر چکے ہیں. اور ابھی اس وقت جو ہمارے پاس ان پروسیس ہے ان کی تعداد 10,000 سے زیادہ ہے جو ان پروسیس ہے. میں ان پروسیس اسے کاؤنٹ کر رہا ہوں جو انیشیلی اسٹیپ کو کلیئر کر کے آتے ہیں. ٹوٹل جو ہمارے پاس ایپلیکینٹ ہیں جن کو ابھی ہم نے ڈاکیومنٹ واپس بھیجا ہوا ہے کہ اس میں کریکشن کر کے دیں وہ 30,000 پلس ہے. اس پہ کوئی اور یہ ڈیلی بیسس پہ ہمیں ایپلیکیشن آتی بھی ہیں. ڈیلی بیسس پہ ایپلیکیشن ہم بینک کو بھی فارورڈ کر رہے ہیں اور اس پہ ایکٹیویٹی اس میں جہاں پہ ڈاکیومنٹ انوالو ہوتا ہے ہر کوئی فرد پور میں ساری چیزیں نہیں بھیج پاتا, ہم اس میں مینشن کر دیتے ہیں. تو وہ جو لوگ میجر چیز کہ 2700 جو ہے وہ ہمارے ایپلیکینٹ جا چکے. اور میں فردر بریک ڈاؤن آپ کو گجرانوالہ ریجن کا بتا دوں کہ ہمارے پاس 200 پلس اس میں سے گجرانوالہ ریجن. اس میں میں کہہ رہا ہوں سکسیس اسٹوری آپ کی جس طرح کامیاب جوان پروگرام ہے اس میں گورنمنٹ نے لون دیے تھے تو اس کے بعد ان کو ہائی لائٹ کیا گیا کہ اس لیول کا لون لے لی. بلکہ وہاں پہ کچھ لوگ ہیں جنہوں نے 2-3 کروڑ کا لون بھی اویل کیا, تو اس میں یہ کہ اس کے بعد دکھایا گیا جس نے لائف اسٹاک میں کام کیا جس نے کیا. تو اس طرح کی اسکیمیں جو چھوٹے انٹرپرینور ہیں ان کی کامیابی کو کہ ہماری اس اسکیم سے یہ بینیفٹ ملا, یہ لوگ اپنے فارم پہ کھڑے ہوئے, اس نے ان لوگوں کو روزگار دیا. یہ چیزیں جب آپ اپنے پورٹل پہ ڈالیں گے چیزوں کو ڈالیں گے تو لوگ اس سے انسینٹیو ہو, لوگوں کو بہت زیادہ اس پہ ملے گی, پش ملے گی کہ وہ بھی اس اسکیم میں آئیں. یہ بھی بالکل کہ بڑا زبردست ہے آپ کا سجیشن ہے. اس پہ بالکل جو ہے ورکنگ ہو بھی نہیں ہے. اصل میں یہ جو میں اس پہ تھوڑا سا آپ کو کلیئر بھی کر دوں, وہ جو کامیاب جوان نے جو سکسیس اسٹوریز بنائی وہ اس لیے وہ تھی سینٹر کی اسکیم
और उसके पास जो था कैनवस हमसे ज़्यादा बड़ा था, तो उसके पास मेन जो था ये मीडिया वो उसको सपोर्ट कर रहा था। हमारे पास उस टाइम वन टाइम जब ये लॉन्च होने के बाद थोड़ा सा इसकी मीडिया कैंपेन जो थी वो उस तरह नहीं चल सकी जिस तरह चलनी चाहिए। जहाँ तक रहा सक्सेस स्टोरी का, तो ये हमारे ही जो नंबर हैं ये गुज़िश्ता 4-5 महीनों में बहुत तेजी से ऊपर गए। आज भी अगर मैं आपसे 2700 बात कर रहा हूँ और टुडे इज वेडनेसडे, तो अगर शायद मैं वेडनेसडे और थर्सडे, तो अगर मैं अगली बार आपके पास बैठूं तो ये 2800 प्लस होगा। अगली बार बैठूंगा तो शायद 3000 प्लस हो जाएगा। डेली बेसिस पे नंबर बढ़ रहे हैं। उसकी वजह ये हुई कि जब गवर्नमेंट चेंज हुई तो सारी जो स्कीमें थी वो जून में क्लोज कर दी गई, सिवाय पंजाब रोजगार। इसकी तरफ ध्यान बहुत कम था जून तक। अब सारा ध्यान आप समझ लेंगे वो पंजाब रोजगार की जो कामयाब जवान स्कीम है वो अभी तक रिवाइव नहीं हुई। उसका हुआ कि जुलाई में आया कि रिवाइव होगी, फिर अक्टूबर में आया, और अब जो कंडीशन चल रही है उसमें आई डोंट थिंक सो कि वो रिवाइव होने का करीब 70% में कोई चांस है, आगे हो जाए। तो सक्सेस स्टोरीज भी हम इंशाल्लाह ऐड करेंगे, क्योंकि हमारे जो ज़्यादा लोग क्या आप समझिए वॉल्यूम इंक्रीज हुआ है वो भी 4-6 महीने 4-5 महीने में increase। ये भी जो विजिट हैं बेसिकली चैम्बर्स के विजिट जो हमारे इस घड़ी में आउट ऑफ द स्टेशन की पहला विजिट है आउट ऑफ लाहौर, ये इसी सिलसिले की एक घड़ी है कि हम इसकी अवेयरनेस पूरे पंजाब में, आप लोग जब आप इसमें शामिल होंगे, आप लोगों का जब इनपुट आएगा, आपके यहाँ से लोग इसको फैसिलिटी को अवेल करेंगे। बेसिकली वही हमारे लिए सक्सेस स्टोरी है। एक तो अपने पोर्टल पे चलाना है, पोर्टल पे चलाने वाले आदमी को कि आपने स्टोरी देखी लेकिन उसे आप तो नहीं जानते, लेकिन यहाँ पे बैठा हुआ कोई बंदा अगर हमारा लोन अवेल करता है, उसकी स्टोरी उस सब के ऑडियंस आप लोग, और जिसके ऑडियंस आप हैं वो आपसे रिलेटेड हो, वो बड़ा फर्स्ट हैंड है। हम ये सक्सेस स्टोरी भी हाँ जी बनेगी, लेकिन उसके हम थोड़ा सा वेट ये कर रहे हैं कि हमारे पास और भी डाटा जो है वो आ जाए, और इंशाल्लाह वो हमारे पास कमिंग मंथ में आ जाएगा। आपको दिसंबर के अंदर हमारे पोर्टल पे सक्सेस स्टोरीज भी रेगुलर बेसिस पे मिलने लगेगी। उसमें आप ये भी मेंशन कर सकते हैं कि कितने लोन्स आपको दिए आपने जो 10 लाख से नीचे हैं, और कितने लोन है जो 10 लाख से ऊपर वाले जिसमें कोई गारंटी देंगे या कोई आपको 30+ गारंटी, उसमें परसेंटेज क्या ज्यादा परसेंटेज? हमारे पास जो अभी तक की जो ज्यादा परसेंटेज आई है वो तो आई है अनसिक्योर्ड की, क्योंकि प्रॉपर्टी की जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो उसकी अवेलेबिलिटी उतनी ही नहीं। अब हम जब मूव कर रहे हैं, हमारे अब पिछले 2 महीने से अब हमारे बड़े टिकट साइज के जो लोन्स हैं वो बढ़ रहे हैं प्रॉपर्टी से, क्योंकि प्रॉपर्टी में काफी लोग जो थे वो कुछ रिलेक्टेड थे। ज्यादा अच्छा है ना, अगर आपके पास छूटे हैं तो आपका वॉल्यूम बड़ा है, ऐसे ज्यादा लोग उस पर बड़ा लोग तो बहुत कम लोग। हमारे पास जो है ना कि अमाउंट वाइज कि हम कितने लोगों को कम्पोनेट कर सकते हैं, तो वो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुली लिमिट है, उसमें परेशानी बिल्कुल नहीं है। एज ऑफ नाउ हमारे पास एम्पल अगेन स्पेस अवेलेबल है, फंड्स अवेलेबल हैं। हम तो ये इनवाइट कर रहे हैं कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस प्रोग्राम का हिस्सा बने। आप अपने जानने वालों को, अपने सर्कल में, फैमिली में, दोस्तों को, उनको बताएं। और ये थ्रू आउट द पंजाब है, इसमें एग्रीकल्चर भी उतना ही शामिल है, इसमें सिटी एरिया से भी उतना शामिल है, सारी लाइट इंजीनियरिंग भी शामिल है, जिनके नाम मेंशन नहीं भी हो सके, सारे के सारे शामिल। क्योंकि स्लाइड छोटी होने की वजह से मैं सबके नाम मेंशन नहीं कर सका, लेकिन सिंपल वे में कह रहा हूँ ऑल थैंक यू। और जिस दोस्त ने कोई सवाल करना हो जी बताएं। सर माय नेम इज मोहम्मद काबिल यूसुफ एंड आई एम चार्टर्ड अकाउंटेंट। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे आपने कहा कि सक्सेस स्टोरीज तो आपको सोशल मीडिया पे होगा, तो ये ठीक बात है कि आजकल के यंगस्टर्स को इस चीज़ के बारे में ज़्यादा पता होती है। तो सर कुछ ऐसे आइडियाज हैं स्टूडेंट्स के बाद, दूसरा ना ठीक बात है कि एग्जिस्टिंग जो बिजनेसमैन है वो ओनर उनको नहीं आइडिया इसके बारे में। अभी रिसेंटली सर मैं टीचिंग फील्ड से भी 4-5 साल हो गए,
मेरे 2 स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने सर घर के अंदर एक छोटा सा वो एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, उसके अंदर वो जो है ना ये प्लेट्स होती हैं, डिस्पोजेबल प्लेट्स वो बनाते हैं। हालांकि वो अपनी एफएससी के स्टूडेंट है। उस समय मैं समझता हूँ कि सर ये जैसे सर ने बोला अभी कि ये सोशल मीडिया पे भी जरूर होना चाहिए, ठीक है। इससे फायदा ये होगा कि जो आजकल के यंग एंटरप्रेन्योर जो स्टूडेंट्स लोग हैं उनको सबसे ज़्यादा फायदा होगा इससे, क्योंकि हमारे जो भी इस कल्चर में ये सीन है कि ज़्यादा पढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छी नौकरी मिलेगी। तो इससे ये है कि अगर आप लोग इसको प्रमोट करते हैं ना, तो स्टूडेंट्स लोग जिनके माइंड में आइडिया है कि हमें ये काम करना चाहिए और फिनेंशियल मतलब बैकग्राउंड ना होने की वजह से वो स्टूडेंट क्या करते हैं, वो बेचारे किसी को लेके बैठते हैं हमारे पास पैसे नहीं। तो मैं समझता हूँ कि ये जो है ना इसको सोशल मीडिया में भी जरूर आना चाहिए, ताकि स्टूडेंट्स लोग जो मतलब कुछ करना चाहते हैं और जिनके माइंड में चीज है तो वो जरूर इसको अवेयर करें। जी, ये जो सोशल मीडिया फील्ड है आजकल सबसे इफेक्टिव फील्ड है। इंशाल्लाह आप आने वाले दिनों में जो है देखेंगे कमिंग मंथ में कि हमारा सोशल मीडिया का पेज और सक्सेस स्टोरीज का जो है ये भी साथ साथ अपलोड होती है। और जैसे कि ये बड़ी अच्छी बात ये आपने करी कि जितनी ज़्यादा ये बच्चे एजुकेशन हासिल करने के बाद सोचते हैं कि नौकरी उतनी बेहतर मिल जाए। हम उस कंडीशन में रह रहे हैं जहाँ पे एजुकेटेड क्लास तो हमारे पास बहुत है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनके एडजस्ट होने की प्लेसेस कम है। इस स्कीम का एक मकसद ये भी था कि हम बजाय नौकरी ढूंढने के खुद अपने पैरों पे खड़े होने की कोशिश करें, बेसिक बेसिक से स्टार्ट करें, तो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम की डेवलप हो जाएगी। बिल्कुल सही है। सोशल मीडिया के हमारे पेजेस और सक्सेस स्टोरी जो है ये हमारा अपकमिंग एजेंडा है, जो आप इसी साल के अंदर दिसंबर के अंदर ये जो है इसकी एक्टिविटी भी आपको इंशाल्लाह ताला देखने को मिलेगी। और तो दोस्त जी जुनैरा बात है। देखिए, जो इनिशियल स्क्रूटनी है जो हमारे पास से होनी है पंजाब रोजगार की तरफ से, द मोमेंट आप फ्री डिपॉजिट करते हैं पंजाब बैंक के अंदर, अपार्ट फ्रॉम द टिकट जैसे पेमेंट करते हैं, 48 आवर्स में आपकी एप्लीकेशन हमारे पास आ जाए। उसमें से सैटरडे संडे को ऑब्वियसली आप वेट करते हैं, तो हमारे पास विद इन 48 आवर्स रिस्पॉन्ड होता है। तो मैक्सिमम आप समझ लें आइदर वो आपके पास रिटर्न आएगी फॉर रेक्टिफिकेशन या फॉरवर्ड हो जाएगी बैंक ऑफ पंजाब फॉर फर्दर प्रोसेस। दोनों सूत्रों में आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर आपको मैसेज आ जाएगा। अब बैंक ऑफ पंजाब पे फॉरवर्ड होने के बाद, क्योंकि अब उनके पास इसका बेताशा वर्कलोड है जो बड़ा है पिछले 3-4 महीने में, वो आपसे स्टार्ट करते हैं टेलीफोनिक वेरिफिकेशन। टेलीफोनिक वेरिफिकेशन में वो एप्लीकेंट को बेसिकली वेरीफाई करते हैं कि जो इसने जिसका आईडी कार्ड मोबाइल नंबर दिया गया है और जो बिजनेस प्लान दिया गया है, आइदर इस बंदे ने अप्लाई भी किया है और यही बिजनेस प्लान दिया है, उनका एक प्रोसेस है। अगर तो कोई क्लीन लोन है 10 लाख वाला, उसका हमें जो फेट है वो 1 महीने के अंदर पता लग जाता है। जो हमारा सिक्योरिटी जहाँ पे इन्वॉल्व है, प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट इन्वॉल्व है, वहाँ पे ये टाइम जो है कि आपको समझ लें कि 45 डेज 50-55 डेज तक एक्सटेंड हो सकता है, क्योंकि इसमें अब एक तो ये है कि रश बहुत है, दूसरा प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन इट्सेल्फ एक लेंथी प्रोसीजर है केस। तो जो इनिशियल स्क्रूटनी हमारे एंड पे है वो आप समझ लें कि विद इन द 48 आवर्स वो हम उसका रिप्लाई कर देते हैं कि ये, और जब एप्लीकेशन आपने रिवर्ट बैक कर, हमने आपको रिवर्ट भेजी कि सपोज इसमें ये आपने डॉक्यूमेंट अटैच किए क्लियर नहीं है या इसमें ये फील्ड आप फिल करना भूल गए, आप हमें सेम डे अगर आप हमें भेज देते हैं तो नेक्स्ट डे हम उसको रेक्टिफाई को वापस बैंक में भी वापस सबमिट कर सकते हैं। जी और कुछ जी बेटा। कोविड जब स्टार्ट हुआ तो उस वक्त सबसे ज़्यादा जो फैक्ट्री से उनमें से हम लोग थे। 2 महीने पहले हमने इन्वेस्टमेंट की जितने भी हमसे हो सकी, जो रजिस्ट्रेशन का काम होता है, हमारा जो कस्टमर था वो यूनिफॉर्म कॉलेज यूनिफॉर्म सबसे ज़्यादा वो सेक्टर जो है सब कुछ स्टार्ट किया, वो सब चला गया, हमने उसको फॉलो किया, इसको भी दिया। अब हम इस तरह से काम जैसे फ्रीलांसर होते हैं। अब आप दावों से भाई मैंने पूछना वाला में तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो छोटी छोटी ट्रेड करते हैं,
छोटी छोटी मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, जब डॉक्यूमेंटेशन में हम लोग जाएंगे, वो डॉक्यूमेंटेशन के अंदर कौन सी ऐसी सपोर्ट है जहाँ पे हम कुछ ऐसा मेंशन कर सकते हैं, क्या ऐसा कुछ है, क्योंकि जब हमने ऑनलाइन बैठ कर उसको फिल कर रहे होते हैं तो हमारे पास कोई गाइड करने वाला नहीं होना, हमें किस चीज़ को किस तरह से प्रेफरेंस में आना है कि हमें भी कुछ सपोर्ट मिले। हम लोग तो अब ऑर्डर लिया, जिस तरह फ्रीलांसर होते हैं, अपना मार्जिन किसी को देना पड़ता है, वहाँ से बनवाया और हमारे जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स थे जो नए हम बना रहे हैं उनको हमने सप्लाई दी और हम इस तरह से सफर कर रहे हैं। जो हमने बनाया था वो हम किसी और को दे चुके हैं, लाइक मशीन हमारे पास थी, जो सेटअप था हमारे पास, जो कुछ था, तो इन लोगों को सपोर्ट किस तरह से किया जाता है? दो इसमें आपके एक तो शायद आपने मुझसे पूछा है कि जब हम ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर रहे हैं उससे रिलेटेड, उसमें जब आप हमारे पंजाब रोजगार की वेबसाइट ओपन करेंगे ना तो एक ट्यूटोरियल भी साथ में है, ठीक है, वो A to Z स्टार्टिंग फ्रॉम स्टेप 1 टिल लास्ट, जब तक आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट होता है तो स्टेप बाय स्टेप उसने एक्सप्लेन किया हो आप उसको, और वो बड़ी सेंसिटिव बिल्कुल क्लियर है और इजी लैंग्वेज में है कि वो आपको सारा उसमें क्लियर कर देंगे। जस्ट इन केस अगर आपको उसमें से कोई चीज समझ नहीं आ रही तो हमारे ब्रोशर पे नंबर जो है वो अवेलेबल है, आप उस पर कॉल करके क्लैरिफिकेशन ले सकते। नंबर 2 पॉइंट की आपका आया कि ये जो है फ्रीलांसिंग से रिलेटेड, ये भी हम इस क्वेश्चन को हम फेस भी कर रहे हैं और ज़्यादातर लोग इधर हमारे पास ऑफिस में पर्सनली आके विजिट ही करते हैं इसी चीज़ के लिए कि हमारे पास ऑफिस नहीं है, शॉप नहीं है और हम काम कर रहे हैं, आर्टिफिशियल ज्वेलरी हो गई और ये गारमेंट्स से रिलेटेड, तो इसमें क्या किया जा सकता है? देखिए हमारे एंड से तो इस पे कुछ बेसिकली कोई ब्लॉक नहीं है कि ना करें, लेकिन बैंक ने एटलीस्ट वेरिफिकेशन करनी है कि आपके पास वो बिजनेस प्लान क्या वो कोई ऐसी बेसिक चीज हो जो दिखाई जाती है। इस केस में आपके केस में जहाँ पे आप थर्ड पार्टी जो है के थ्रू काम कर रहे हैं, जिसपे प्रोडक्ट आप होल्ड नहीं करते, ऑन बिहाफ आप वो कर रहे हैं, मैं ये सजेस्ट करूंगा कि एटलीस्ट एक छोटा सा पॉइंट जरूर होना चाहिए जो एज अ वेरिफिकेशन यूज हो सके। इतने में मैंने ये पिछले 4 महीने 5 महीने में जो मैंने बैंक में एसेस किया, मेरा खुद भी एज अ कॉर्पोरेट बैंकर मैंने 12 साल काम किया है, कि देखिए वो बात आपकी बिल्कुल ठीक है, कोविड के कारण अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ, उसमें बहुत इनिशियल सेटअप भी और बड़े एस्टैब्लिश सेटअप भी वाइप आउट हुए, लेकिन अब जब हम देने के लिए वो निकले हैं ना, तो एक तो होती है ग्रांट में तो होता है कि वो पैसे दे दिए गए, वो वापस भी ले लें, इसको यूज करें, उसका रिजल्ट का फिर गवर्नमेंट पे करें। ये बेसिकली है मार्कअप सपोर्ट, कि आप बिजनेस आइडिया है, बिजनेस कर रहे हैं, क्योंकि इस मार्कअप बहुत हाई है, उसको बेयर नहीं कर पा रहे, गवर्नमेंट आगे वो आपके बिहाफ पे पे करेगी, आप उसका एक इनिशियल छोटा सा चंक पे करेंगे और अपना काम करते हैं। अब बैंक को इसमें जब इन्वॉल्व किया गया उसके क्रेडिट को, तो वो अपना बेसिक क्राइटेरिया पूरा करेगा कि एटलीस्ट जो मैं जिसको पैसे दे रहा हूँ उसके पास कम से कम एक ऐसा वायबल प्लान, देखिए छोटे लेवल का हो, लेकिन वो जरूर जिसको वो एटलीस्ट वेरीफाई कर सके, वो एक छोटा सा सेटअप भी हो सकता है। मतलब हम इसमें क्या बता सकते हैं कि हमारा इस फील्ड का मैन्युफैक्चरिंग का इसका अपना इतना एक्सपीरियंस इतने सालों का है, तो हम अब जो मशीन है वो बाय करना चाहते हैं, हम फैब्रिक बाय करना चाहते हैं, कस्टमर्स भी हमारे पास हैं, इसका बड़ा बेहतरीन आप बिजनेस प्लान बनाएं, आप पे जो फिजिबिलिटी रिपोर्ट है, इसके जब नया बिजनेस है उसमें आप नहीं बोलेंगे, आपकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट बोलेगी और वो फिजिबिलिटी रिपोर्ट पे ही बैंक क्वेश्चन करेगा, क्योंकि उस पर देखना एक एग्जिस्टिंग बिजनेस है, उसमें तो मैं सिंपली कह सकता हूं कि लास्ट 1 ईयर की मुझे जरा फाइनेंशियल्स दे दे, ठीक है, मैं मार्केट से वेरीफाई कर सकता हूँ, ऑडिटेड फाइनेंशियल्स आपसे मांग सकता हूँ। अब एक जब आप नया सेटअप शुरू करना चाह रहे हैं, उस नए सेटअप में आपसे जो बैंक या कोई भी फाइनेंशियल अदारा जो सवाल करेगा वो आपकी उसकी नॉलेज को चेक करेगा। सेकेंडली, अगर आप 10 लाख से ऊपर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, सिक्योरिटी मत, उसमें अनफॉर्चुनेटली कोई हमारे पास नहीं है ऐसा जरिया कि हम उसको वेव ऑफ कर सकें। सिक्योरिटी प्लस आपका बिजनेस प्लान, आपकी बिजनेस नॉलेज, वो अगर आप समझते हैं अप टू द मार्क है, तो ये हमने दिए बिल्कुल फ्रेश को भी दिए हैं और उन्होंने 5 मिलियन तक का भी लोन लिया है, जो फ्रेश आइडिया जिन्होंने स्टार्ट किया। मैं अब सर यहाँ पे हमारे एसपीडी के साथ जो प्रॉब्लम है,
وہ یہ ہے کہ ہمارے ایس ایم ای زیادہ تر کام کرتے ہیں بغیر کسی لمٹ پر، ان کو ہے ہی نہیں. لیکن اب یہ بھائی ہے، اس نے وہ کام کیا ہے، اس کی مشین تھی، جو بھی تھا، اس کے پاس اگر پورا ہوگا نا سسٹم کہ میں ان کے ساتھ کام کرتا تھا، ان سے لیتا تھا، ان کو دیتا تھا، اس طرح میرا سسٹم کووڈ کی وجہ سے میرا ورک آؤٹ ہو گیا. آپ کے پاس اگر بینکس کی کوئی چیزیں یا کسٹمر کے ساتھ کام کیا، کسی کے ساتھ کانٹیکٹ کوئی چیز ہوگی نا، وہ آپ کی فزیبلٹی رپورٹ میں ایڈ ہو جائے گی، تو آپ کے لیے ایزی ہو جائے گا اس کو لون کو دوبارہ لینا. ہمارے یہاں یہ مسئلہ ہم کہتے ہیں ہم یہ بھی کچھ نہ، ہم ایک کاغذ کا ہوتے ہیں کہ بینکس جو سسٹم ہے نا، جس نے کچھ پیسے دینے ہیں، گورنمنٹ نے دینے ہیں، ان کے بعد سے گورنمنٹ آپ کو سپورٹنگ لون دے رہی ہے. گورنمنٹ آپ کو کوئی گرانٹ نہیں دے رہی کہ آپ پیسے لے رہے ہیں اور بعد میں جناب کہیں گورنمنٹ نے یہ کرنا ہے کہ وہ پیسہ ہمارا ہی ہے، لیکن گورنمنٹ نے آپ کو دیا، آپ سٹینڈ ہوئے، آپ کے بعد ان کو دے دیا، وہ سٹینڈ ہوئے، ان کے بعد ان کو دے دیا. گورنمنٹ اس کو ایک روٹیٹ کرنا چاہتی ہے کہ پاکستان میں جو روزگار ہے وہ بڑے لوگ، چھوٹے انٹرپرینور جو ہے نا، وہ اپنے آپ پاؤں پہ کھڑے ہو. جس طرح میں کو کہہ رہا سکسیس اسٹوری، اس کی وجہ یہ ہے کہ بتایا جائے کہ یہ پیسے لے لیں، لیکن یہ پیسے سوچ کے لیں کہ اس کو میں نے کھانا پینا نہیں ہے کہ یہ آج ہی میرے پیسے آ گئے، ایک موٹر سائیکل لیے، ایک فلانی چیز لی، میں نے اس کو اڑایا. وہ آپ کو مار کر چڑھ جائے اور وہ آپ کی جان نہیں چھوٹے. اس سے بہتر ہے کہ وہ لون لیں، ایک بزنس پلان دیں. جس طرح یہاں سے کسی نے ایکچولی کیا تھا کہ بچوں نے ایک بزنس پلان بنایا. ابھی کچھ بچے تھے وہ سالٹ لیمپ بنا رہے ہیں، کچھ اس طرح بنا رہے ہیں. 2-2, 4-4, 5-5 لاکھ بچے بچیاں گھر بیٹھے کما رہے ہیں، اور بالکل اے لیول او لیول کے بچے. تو میری آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جو بھی لون کے لیے اپلائی کرے اپنی سیریسنس شو کرے، اور اس کو چاہیے کہ اپنی نیت سے لون اس لیے اپلائی کرے کہ میں نے بزنس کر کے اپنا اور اپنی فیملی کا ایک اچھا روزگار لینا ہے اور ہم نے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو لون بھی ملے گا اور پاکستان میں لوگوں کو خوشحالی کی طرف جانے کا ایک راستہ ملے گا. اور جب لوگ خوشحال ہوں گے تو پاکستان خوشحال ہوگا. تو یہ چیز ہے کہ جو لون بیسیکلی ہمارے آج تک جتنی لون کی ہسٹری ہے، اس میں پیلی ٹیکسی، نیلی ٹیکسی، پیلی اسکیم، فلانی رکشا، وہ ساری اسکیمیں اس طرح ہیں کہ جی ہم نے لون لیا بس اس لیے لیا کہ ہم لوگ بانڈ لوگوں کو بھائی صاحب کو نہیں پڑے ہیں. تو سر بات کریں نا، آپ کا بینک کا ایک کرائٹیریا ہے، بینک نے ایک اپنے پروسیجر سے آپ کو پیسے دیے. پیسے جو ہے بینک کے گورنمنٹ کی امانت ہے ان کے پاس، انہوں نے اگر آپ کو لون دینا ہے تو پورا ویریفائی کر کے دینا ہے. اور ویریفائی کرنا کس بیس پہ؟ انہوں نے پورے اپنے جو بندے ان کے پروفیشنلز بیٹھے ہیں وہ آپ کو انٹرویو کر سکتے ہیں، آپ کا پلان دیکھ سکتے ہیں، آپ کی چیزیں دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد وہ دیکھیں گے ہاں یہ بندہ ٹھیک ہے. میں سر سے ایک کوشچن کروں گا، سر بتائیں کس قسم کی اپلیکیشن آج تک ریجیکٹ ہوئی ہیں اور کس بیس پہ ہوئی ہیں؟ یہ ضروری ہے کہ لوگ اپلائی کرنے سے پہلے ان کے ذہن میں ہو کہ ہر بندہ اپلائی کرنے چلا جائے، لیکن اس کو کم از کم اتنا آئیڈیا ہونا چاہیے کہ میں نے جو اپلائی کرنا ہے وہ اس بیس پہ آلریڈی، جس طرح لوگ ویزا اپلائی کرتے ہیں ریجیکٹ ہوا، یہ مسئلے تھے. تو یہ چیزیں لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے، وہ اپنا پورا کرائٹیریا کریں. اور دیکھیں جب کوئی اپلائی کرتا ہے اس کا ایک خواب بنا دیتا ہے کہ مجھے 10 لاکھ آنا ہے، میں نے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے. اب اس کا خواب تو بن گیا ہے، لیکن اس کی اپلیکیشنز میں یا اس کے پورے جو ہسٹری ہے اس میں پرابلمز ہیں، تو وہ پھر بندہ مایوس ہو جاتا ہے. تو بہتر ہے کہ آپ یہ بھی گائیڈنس لوگوں کو دیں کہ آپ کا لون کس بیس پہ اپروول ہے اور آپ نے اپنے آپ کو کس طرح نیک نیتی سے چلاتے ہوئے اپنے بزنس کو اتنی جلدی کھڑا کرنا کہ جلدی جلدی گورنمنٹ کے پاس واپس کیے اور اپنے اتنے کما لیا کہ آپ آگے بڑھیں. اپنا نام شیخ عرفان صاحب نے یہ جو بھی کوشچن کیا ہے، یہ بھی میں نے نیکسٹ یہی بات کرنی تھی. پوری پریزنٹیشن کا بیسیکلی وہ کرکس تھا جو شیخ صاحب نے جو تھا وہ اسے کوشچن نہیں کیا. مین یہ کہ اپلیکیشن ریجیکٹ کیوں ہوتی ہے، یہ مین پوائنٹ تھا کہ اپلیکیشن ریجیکٹ ہوئی. ہمارے پاس جو ہم نے ریجیکشن جو بینک کے پاس دیکھی، ایک تو تھی جو بیسک کرائٹیریا تھے کہ جس میں اس کا ریزیڈنس جو تھا وہ ویریفائی نہیں ہو سکا، اس کی ای سی آئی ڈی رپورٹ نیگیٹو آئی. یہ تو تھے ڈاکیومنٹڈ وائز جو ناک آؤٹ ہو جاتے ہیں. ایک ایک ڈاکیومنٹ پورے تھے، لیکن وہ جو میجر چیز جس پہ وہ ریجیکٹ ہوا وہ یہ تھا کہ بزنس ایکومن نہیں. مطلب انہوں نے جو بزنس اپلائی کیا ہے جس کے لیے لون، اسی کا نو ہاؤ نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ 10 لاکھ مل جائے، 15 لاکھ مل جائے، 20 لاکھ مل جائے. کرنا کیا ہے، آپ نے اس پرٹیکولر اماؤنٹ جو آپ کو مل جائے، اس کے پاس پلان آپ کے پاس کیا ہے ریٹرن بیک کا.
یہ سب سے مین چیز ہے. آپ کی فیزیبلٹی سب سے مین چیز ہے. سیکیورٹی تو ہے پارٹ آف دا ڈاکیومنٹ, لیکن جو بزنس لون آپ کا اپروو یا ڈکلائن ہو رہا ہے وہ آپ کی فیزیبلٹی پہ اور آپ کے پرسنل نالج پہ, وہ باقاعدہ آپ سے ٹیلیفونیکلی آپ سے یہ سب چیزیں ویریفائی کرتے ہیں. کچھ کیسز میں یہ ٹاک آدھے گھنٹے تک بھی چلی جاتی ہے ریکارڈڈ لائن کے اوپر. وہ آپ ہی کی دی ہوئی انفارمیشن سے آپ سے کراس کوسچن پوچھ رہا ہوتا ہے. میں آپ کو بڑا سمپل سا ایک بتاتا ہوں. میرے ہی ایک جاننے والے نے جو ہے وہ لون اپلائی کیا اور اس نے یہ 10 لاکھ کا لون یہ کہہ کے اپلائی کیا کہ میں نے اپنے محلے میں ایک وہ جنرل اسٹور گروسری اسٹور بنانا ہے. ٹھیک ہے, لون اپلائی ہو گیا, اس کے انیشل ڈاکیومنٹ بھی پورے, گریڈ 16 کے ایک افسر نے اس کی گارنٹی بھی دے دی. اب جب اسے وہاں سے بزنس اینالسٹ نے ایک بیسک کال کر کے یہ کہا دکان کدھر بنانی ہے, کیونکہ نئی دکان بنانی تھی, اس کے محلے کا ایریا کا پتہ تھا. انیشل اس نے ایک ایگریمنٹ دکھایا کہ جی ہم یہاں پہ شاپ لے لیں گے. اس نے ان سے بیسک سوال یہ کیا کہ آپ کی بائنگ کہاں سے آپ کریں گے, کس پرائس پہ کریں گے, سیلنگ کتنی ہوگی, اس دکان سے آپ کو کتنی سیل ایکسپیکٹڈ ہے اور اس میں سے پروفٹ کتنا ایکسپیکٹڈ ہے. اب بینک نے جو کوسچن کیا کہ بڑا بیسیکلی بینک نے آپ سے ویریفیکیشن کس چیز کی کرنی ہے. بینک نے تو آپ سے بیسیکلی کوئی چیز رکھوانی تو نہیں, اس کا کوئی پراپر آنسر نہیں تھا کہ بائنگ کہاں پہ کرنی ہے, سیلنگ کہاں پہ کرنی ہے. جب آپ ایک ریٹیل آؤٹ لیٹ بنا رہے کوئی چیز خود سے پروڈیوس نہیں کر رہے تو یہ ایک بیسک چیز ہے کہ میری خرید اور فروخت کا جو مارجن ہے وہ میرا پروفٹ ہے جس میں سے میں نے لون پے کرنا ہے. اور اسی چیز کا اگر آپ کو آئیڈیا نہیں کہ آپ مجھے لون دے دیں, میں وہ لون لینے کے بعد سوچوں گا, تو پھر آپ خود دیکھ لیں کہ کیسے میں. تو یہ وہ چیز ہے, یہ جو میں نے کہا کہ یہ میں نے اینڈ میں یہی سارے بتانا تھا کہ بزنس ویزیبلٹی آپ جو بھی کام کرنا چاہ رہے ہیں اس کی ڈیٹیل بالکل اے ٹو زی. خود آپ اپنے آپ کو اپوزٹ رکھ کے سوچیں کہ کوئی میں آپ سے پیسے مانگنے آیا ہوں کہ 50 لاکھ دے دیں, میں یہ آپ کو سیکیورٹی بھی دے رہا ہوں, میں جوتوں کی دکان ڈالنا چاہ رہا ہوں. بیسک سوال آپ کا یہی ہوگا پرچیزنگ کہاں سے کریں گے, دکان کہاں پہ ڈال رہے ہیں, آپ جو سامان خرید رہے ہیں اس کی سیل کیا اتنی ایکسپیکٹڈ ہے جتنی آپ بات کر رہے ہیں, وہاں پہ آپ کا وہ والا کسٹمر بھی پہنچتا ہے کہ یہی سوال بینک نے کرنے. اس نے کوئی ایکسٹرا آرڈنری کوسچن نہیں کرنا, کاروبار سے ریلیٹڈ ہی کرنا ہے. تو اسی ایگزسٹنگ کاروبار کو جو بندہ کامیابی سے چلا رہا ہے اس کے ماڈل کو سامنے رکھتے ہوئے وہ اس کاروبار جو نیا کرنے جا رہا ہے اس سے کیلکولیٹ کرتے ہیں. یہ ہے سمپل کہ بزنس کا نالج آپ کے پاس پورا ہو جو آپ نے کرنا. میں سر آپ کو بتاؤں پچھلے دنوں سب لوگوں کو میں انفارمیٹیو چیز بتا رہا ہوں کہ ایکسپریس نیوز کا ایک سروے میں نے پڑھا پاکستان کے متعلق, اور میں حیران ہو گیا. ایکسپریس نیوز نے پاکستان میں ایک سروے کیا ہے کہ پاکستان میں غربت کی جو مین وجہ ہے وہ وسائل کی کمی نہیں ہے, وہ سیکھنے کی کمی ہے. یعنی کہ ابھی بھی آپ کے پاس لیکن آپ کے ڈور اسٹیپ پہ بینک آ گیا ہے یا گورنمنٹ آ گئی ہے, پنجاب گورنمنٹ آ گئی ہے کہ جی پیسے لے لیں. اب پیسے لینے ہیں لیکن اس کو سیکھ کے لینے ہیں کہ ہم نے وہ پیسے لے کے اور اس کو واپس کر دیں. کہ بڑا ایک ویسے دیکھا جائے تو لوگ مطلب کہ سود کے متعلق کوئی چیز ہو وہ اتنی اچھی تو نہیں ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں اس طرح کی اسکیمیں جو کہ گورنمنٹ کو سپورٹ, گورنمنٹ کا پیسہ ہے سپورٹ کر رہی ہیں. آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ یہ سمجھ لیں میں نے گورنمنٹ سے لون پہ کوئی 100 روپے کوئی چیز نہیں لی, میں نے گورنمنٹ سے پارٹنرشپ پہ کوئی چیز لے لی. میں نے ایک پارٹنر ہے میرا, سپوز آپ نے کمایا لاکھ روپیہ, آپ سمجھ لیں کہ میں گورنمنٹ کو 20,000 روپے دینا تھا, آپ 15,000 دے رہے ہو, اللہ کا شکر کرو آپ کو 85 خود مل رہا ہے, 15 گورنمنٹ کو مل رہا ہے. آپ یہ سمجھ لیں میرا ایک پارٹنر آ کے ہم لوگ ان چیزوں سے بھاگ جاتے ہیں, اور جب وہ سود کے زمرے میں آ کے ہم لوگوں یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کو واپس کرنا ہے تو پھر وہ ہمارے لیے بھی مشکل آنی ہے, اور پھر گورنمنٹ نے بھی ایسی اسکیموں سے بھاگ دینا ہے. تو سیکھ کے کریں, برائے مہربانی جو بھی کرنا ہے آپ لوگوں نے اس چیز کو. آپ کی طرف تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ جو آپ کی یہ اسکیم ہے اس میں آپ تھوڑے سے اس طرح کے لیکچر بھی رکھیں جہاں پہ آپ کوئی ہال میں اس طرح سے سمپوزیم کریں, اور یہ جو جتنی پاکستان کی یوتھ ہے یا جو لینا چاہ رہے ہیں یا جن کے ذہن میں آ رہا ہے کہ ہم نے لون اپلائی کرنا ہے, ان کو یہ بتایا جائے کہ آپ لوگوں نے گورنمنٹ صرف ایک وسیلہ بننی ہے, مین اسباب اللہ کے پاس ہے جس سے اس پہ نفع ڈالنا ہے, لیکن کم از کم آپ کے پاس یہ ذہن ہونا چاہیے جس طرح یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کو بتانے کے لیے کہ میں نے 10 لاکھ لینا ہے, میں نے اس میں سے کتنے پیسے گورنمنٹ کو دینے ہیں, اس لحاظ سے کیا میں اتنے بچا سکوں گا, اور اتنے وہ اپنے گھر اگر وہ بچا بھی نہیں سکیں گے, گورنمنٹ کے پیسے بھی نہیں کما سکیں گے,
तो फिर तो अपने सर पे कर्जा चढ़ाएंगे, उसका फायदा कोई नहीं है। तो ऐसा जो भी आपने करना है इसको काइंडली जरा थोड़ा हाईलाइट करना है कि इन चीज़ों की तरफ ध्यान दें। इससे मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा लोग, जिस तरह माइक्रो फाइनेंसिंग है दुनिया में बहुत ज़्यादा इस टाइम पॉपुलर हुई है, बांग्लादेश में है, इंडिया में है, बहुत से कंट्रीज में है, तो वो चीज़ें बेसिक पाकिस्तान में भी आनी चाहिए जिसमें बहुत कम आंसर हो इसका जो है ना आपका मार्कअप का, ज़्यादा लोगों को स्कैन किया जाए। हाँ, इस बेस पे स्कैन किया जाए कि आपने जो लेना है वो आपने वापस देना है और अपनी अर्निंग जो है ना वो अपने पास रखिए। थैंक यू। ये बेसिक इसमें सारा अगेन शेख साहब बहुत ही डिटेल इसको जो है एक्सप्लेन कर दिया। सेम यही है कि आपने जब लोन के लिए जो अप्लाई जब कर रहे हैं आपके पास उसका बेसिक नॉलेज और सबसे पहली बात है बिल कि मैंने इससे कारोबार करके स्टैंड होना है, खुद भी स्टैंड करना है, अगर मेरे साथ जो लोग अटैच होंगे एज ए एम्प्लॉई उनकी भी बेटरमेंट हो जाएगी। माशरा देखिए कलेक्टिव एफर्ट से ऊपर जाता है। गवर्नमेंट इन मुश्किल हालात में जहाँ पे कैश फ्लो जो है बड़ा चैलेंजिंग इशू बना हुआ है, ऐसी किसी स्कीम का होना और जो कंडीशन क्या है वो आप लोगों को ज़्यादा बेहतर पता है, ये एक तरह से समझ लीजिए गिफ्ट है, ब्लेसिंग है कि इन मुश्किल हालात में भी ये स्कीम के पास इतने फंड की अवेलेबिलिटी है और ये खुद डोर टू डोर अब जा रही है लोगों को गाइड करने के लिए कि ये स्टिल एक्टिव आप उसमें लें। लेकिन आपके एंड पे जिम्मेदारी ये आती है किसी भी एप्लीकेंट के एंड पे कि वो जब इस अमाउंट को यूज़ करना चाह रहा है या वो बिजनेस के लिए जिसके लिए अप्लाई करना चाह रहा है उसमें वो अपना इनिशियल होमवर्क पूरा कर रहा है। हमारे एंड से अब हम उसमें जो सक्सेस स्टोरी जो है वो भी हम उसमें जो है वो डालेंगे और हम उसमें फर्दर और भी ट्यूटोरियल्स ऐड करेंगे इंशाल्लाह ताला गाइडेंस के लिए। और यही मकसद होता है यहाँ आने का कि आप लोगों की इनपुट भी लें और प्लस ये कि अपना प्रोग्राम भी इन डिटेल आपके साथ शेयर करें। थैंक यू। शुक्रिया जी, आपका बहुत मेहरबानी। इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसका अच्छा रिजल्ट आएंगे तो आप लोगों को इंशाल्लाह। जी आपने जब आपने जिक्र किया था, आपने कहा कि जब गवर्नमेंट चेंज हुई तो ये वाइड स्कीम थी जो कंटिन्यू रही जी। अभी फिर जो पॉलिटिकल सिनेरियो हमारा चल रहा है ये एक्चुअली क्योंकि पंजाब की है, पंजाब गवर्नमेंट जो चेंज भी हुई थी वो इस तरह के हालात में हुई कि वो इन चीज़ों की तरफ ज़्यादा ध्यान दे सके और फिर दोबारा काइंड ऑफ वही गवर्नमेंट वापस आ गई, तो ये कंटिन्यू है। तो आगे ये इसके चांसेस क्या है अभी तक तो हम होपफुल है कि सब चीज़ें बेहतर हैं, इंशाल्लाह। बाकी फ्यूचर मतलब अगर ये पंजाब गवर्नमेंट चेंज होती है तो ये भी होना चाहिए। चलें इंशाल्लाह।